7 इंडिया, सच दिखाने की हिम्मत। नमस्कार, न्यूज 24/7 इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निधि पाल। चलिए शुरुआत करते हैं आज की ताजा खबरों की। दबस्तान अदब रफी आबाद द्वारा आयोजित अलदुहा शैक्षणिक संस्थान पाटन में वार्षिक सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें सुश्री रोही जान को कश्मीर के सम्मान से सम्मानित किया गया। सुश्री यास्मीन अहद को दबस्तान कश्मीर के सम्मान से सम्मानित किया गया। दबस्तान रफियाबाद और रेहाना के सम्मान से सम्मानित किया गया। कौसर को सदिया दबस्तान के सम्मान से नवाजा गया। पहली बैठक की अध्यक्षता मशहूर शायर फयाज तलगामी ने की। इसके साथ ही शहनाज एक गजल, शहनाज रशीद, लेखक गुलाम रसूल भी थे। इतिहासकार सम्मेलन की अध्यक्षता में कश्मीर अब्दुल खालिद शम्स और जाने माने पत्रकार नाजिम नजीर उपस्थित थे। सम्मेलन की दूसरी बैठक में विशेष संस्थापक सदस्य और शिक्षा विशेषज्ञ नजीर कुरैशी इब्न शाहबाज के प्रयासों की सराहना की गई, आयोजित किया गया और इसकी अध्यक्षता की फयाज तलगामी ने की, जबकि बज़्म ने की उत्तरी कश्मीर के शहरबाद की आध्यात्मिक आत्मा यूसुफ समीम विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे और उनके साथ मंजूर कश्मीरी इंजीनियर अब्दुल मजीद अजहर नजीर, अंजुमन अदब गांदरबल के अध्यक्ष और प्रसिद्ध मानव आवाज इरशाद बानो इरफान गनी भट्ट की रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वाले नाजरीन को इरफान गनी भट्ट की तरफ से प्यार भरा सलाम। नाजरीन, आज दबस्तानी अदब रफ़ी आबाद की तरफ से 18वीं सालाना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया और ये प्रोग्राम अलहुदा इंस्टीट्यूट पटन के अंदर मनाया गया और इस प्रोग्राम के अंदर बहुत सारे शायर हजरातों ने शिरकत की और इस प्रोग्राम में कई शायरों को जो हैं एवार्डों से नवाजा गया। आइए देखते हैं अलहुदा इंस्टीट्यूट पटन से इरफान गनी भट्ट की ये खास रिपोर्ट। सदर महफिल, मेहमान खुसूसी, सरी दबस्तानी रोहिरामा, सरी मेंबर्स, स्टूडेंट मेंबर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज ये खास दो चूज करना हम सभी खास ये अवार्ड मैं इस हकस में दबस्तान अदब रफ़ी आबाद के मौजूद मेंबरों सिलेक्शन कर जजमेंट कर बअखलाय चुनमुस मैं ये अवार्ड पेश करूं। यह सही फख्र का सही मसरत से सही खुशी मकाम मैंने बाबा मगर की खुशी के बचन ये समझान कि हर कम यह उसूल कि कहन तम रायगल गसान आज गो अमिक प्रूफ कि अगर मैं कम दबस्तान अदब रफ़ी आबाद कर यह कर मे कुन अवार्ड या कुन गर्ज मौजू कहें। आज वन ये कि दबस्तान अदब रफ़ी आबाद ज्वाइन कोर शायद मैं तीसरा शायरी तगान किया मगर शौक अकुन लॉय खोई। एक्चुअली आज हमारी एक सालाना कॉन्फ्रेंस थी, 18वीं सालाना कॉन्फ्रेंस इस दबस्तान अदब रफ़ी आबाद की, जो एक अंजुमन है, एक कारवान है, एक प्लेटफॉर्म है लिटरेरी सारे अदीबों का, नकादों का, शायरों का एक लिटरेरी ये एक प्लेटफॉर्म है। तो यहाँ पे हमारी एक सालाना कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन 18वीं सालाना कॉन्फ्रेंस थी और इसमें कुछ एजाज़ात भी थे, जैसे कि शान कश्मीर, शर्फ़ दबिस्तान और शान रफ़ी आबाद। 3 अवार्ड्स जो मेन अवार्ड्स थे वो दिए गए और एक और अवार्ड एक्स्ट्रा किया गया सदाए दबिस्तान। तो ये अवार्ड्स ज़्यादातर लेडीज़ को ही दिए गए। इसमें शान कश्मीर जो अवार्ड दिया गया वो था मोहतरमा रूही जान साहिबा के लिए। तो बदकिस्मती से उनके फादर साहब की डेथ शायद हुई है, तो वो प्रोग्राम में नहीं आ पाई।
اور دوسرا ایوارڈ جو تھا شرف دبستان وہ مجھے یعنی محترمہ یاسمین احد صاحبہ کو تھا، اور ایک لیڈی ہے ہماری اس گروپ کی ممبر ہے، بیسک ممبر ہے صدائے دبستان، وہ ان کو دیا گیا، اور ایک اور ممبر ہے ہمارے بیسک ممبر ہے جو پہلے سے اس گروپ کے ساتھ جڑے ہیں، اس پلیٹ فارم کے ساتھ جڑے ہیں، لڑری گلمیر صاحب یہ ہے، تو ان کو دیا گیا شان رفیع آباد۔ تو جو بھی دبستان میں یہ ہے کہ یہاں پہ جو پروگرامز کرتے، جو لٹریچر کو محبت سے شفقت سے آگے بڑھانے میں کام کرتے ہیں، ان کو یہ ایوارڈ دیا جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی خاص مقصد کے لیے یہاں کام دیکھا جاتا ہے، اور یہ دبستان جو ہے ہر ایک کے لیے ہے، یہ کسی خاص مقصد کے لیے ہے کہ ہم لٹریچر کو آگے بڑھائیں، ہم اپنی زبان کو آگے بڑھائیں، ہم ادیبوں کو موقع فراہم کریں۔ تو اس پلیٹ فارم پہ سب کے لیے آمد ہوتی ہے، جو بھی یہاں آتا ہے وہ یہاں بالکل اس کا خیر مقدم کیا جاتا ہے، اور یہاں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، سیکھتے بھی ہیں اور سکھاتے بھی ہیں۔ السلام علیکم، میں ریحانہ کوثر ہوں، سکیم الصورہ سے میں نرسنگ آفیسر ہوں، سینئر نرسنگ آفیسر۔ میں آج اس سالانہ کانفرنس کے حوالے سے یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ یہ 18ویں سالانہ کانفرنس ہے یہاں رفیع آباد سے، کیونکہ میں رفیع آباد سے ہی ریلیٹ کر رہی ہوں۔ میں بہت شکر گزار ہوں اس آرگنائزیشن کی اور دیز آرگنائزرز کی، کیونکہ انہوں نے آج بہت اچھے تقریبات دیے ہیں، یہاں بہت اچھے پروگرامز کیے ہیں، اس میں ایوارڈ فنکشن رکھی ہے، انہوں نے مشاعرہ بھی رکھا ہے، انہوں نے ایک مکالمے بھی پڑھے ہیں بہت سارے۔ تو مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ کیونکہ اپ گریڈیشن آف فیمیل فوک ہو رہا ہے یہاں سے، کیونکہ ہم فیمیل فوک کو بہت چیلنجز آتے ہیں لائف میں، بہت مشکل ہو رہا ہے ہمارا جینا یہاں تو لائف میں، کیونکہ دس از میٹیریلسٹک ورلڈ۔ سو اس پروگرام کے حوالے سے میں گورنمنٹ سے بھی اپیل کر رہی ہوں، اسی پروگرام کے حوالے سے اگر ہمیں طرح طرح کے مطلب یہ اپروچ دیا جائے گا فیمیل فوک کو، کیونکہ ہم رائٹرس ہیں، لٹل بٹ رائٹرس ہیں، ان مائی کریڈٹ دیئر آر 4 بکس، مگر اس کے حوالے سے ہمیں بھی کہیں کہیں بلایا، اگر گورنمنٹ بلاتے ہیں، اگر ایز ہمیں پریفرنس دیتی ہے، یہ لڑکیاں ہیں آگے آئے ہیں، ہم بھی اس نصاب کے ذریعے شیئرنگ، دس از گریٹ شیئرنگ ٹورڈس آور سوسائٹی، اس حساب سے اس طرح سے پروگرام ہمیں بھی بلائے، ہمیں بھی عورتوں کو، کیونکہ مرد تو آگے آگے ہے ہی، مگر اٹ از ویری ڈیفیکلٹ فار اس رائٹ ناؤ کہ ہمیں بھی آگے لاتے ہیں ایسی تنظیم ایسے یہ، تو گورنمنٹ سے بھی اپیل کر رہی ہوں ایسی پروگرامز ہونی چاہیے۔ تو ہوتے بھی ہیں مگر کم ہوتے ہیں، مگر آج کل زیادہ کشمیری زبان ہے ہمارا، اٹ از آئی تھنک اٹ از مشن، آور مشن ٹو پروموٹ آور کشمیری لینگویج، کشمیری کلچر، کشمیری ثقافت ایوری ویئر۔ تو یہاں سے اب میں اس چینل کے مادھیم سے بول رہی ہوں کہ ہم بہت کوشش کر رہے ہیں کشمیری زبان کو آگے لانے میں، تو اس طرح سے آج بھی ہم نے اتنی سردی ہونے کے باوجود بھی یہاں کشمیری پروگرام کیا ہے۔ تھینک یو۔ دبستان ادب نیوز 18 سالانہ کانفرنس کر ات مجھ تمنی شخصیتن دِوان انعام یم ایکٹیویٹی کران کٲشِر زبان خاطر، اتھے کن بیٚیہِ آز اس 3 انعام آز یِمو چھِ واریاہ کٲم کٔرمٕژ، دبستان ادب چھِ اکھ اصل ایکٹیویٹی کران، امے خٲطرٕ میول اَسہِ تہِ آز انعام، بہٕ چھُس یِہُنٛد شُکریہ کران جناب محترم، یِم چھِ اصل انصاف کران، یم زبان خاطر لیکھن زبان خاطر کٲم کران، تمنٕے چھِ یِوان یہِ ایوارڈ دِنہٕ۔